अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज डोनाल्ड ट्रंप ने पहली बार पाकिस्तान के हवाले से कुछ गुफ्तगू की है और कांग्रेस से खिताब में उन्होंने आज पाकिस्तान का शुक्रिया भी अदा किया है। तो इसके ऊपर जो मौजूदा हुकूमत के हामी लोग हैं वो बड़े भंगड़े डाल रहे हैं और वो कह रहे हैं कि लें जी, ये तो समझ रहे थे पीटीआई वाले के ट्रंप जो है वो इस हुकूमत को मुंह नहीं लगाएगा और इनके साथ ना जाने कैसा सलूक करेगा, लेकिन वो तो जनाब हमारा शुक्रिया अदा कर रहा है। तो हमारी तो गल हो गई है, हमारे तो बड़े अच्छे ताल्लुकात हो गए, तो इसके ऊपर बड़े भंगड़े डाल रहे हैं। तो थोड़ा इसको एनालाइज करेंगे कि क्या वाकई ये इस हुकूमत के लिए कोई इत्मीनान का बाइस बात है या ये सिर्फ हमेशा की तरह पीएमएलएन वाले वक्त से पहले मिठाइयां खा रहे हैं, बाद में बात समझ आएगी कि हुआ क्या है। तो इसके ऊपर जरा तफसीली बात करेंगे। इसके साथ साथ जी ये भी जिक्र करेंगे कि जो बन्नू में कल वाकया पेश आया है, इसके ऊपर आईएसपीआर की तरफ से एक प्रेस रिलीज भी जारी हुई है। इसके अलावा इस बहुत बड़े वाकये के ऊपर मुख्तलिफ रिएक्शंस भी सामने आ रहे हैं, तो इसको भी साथ में कनेक्ट करेंगे कि इस दहशतगर्दी की जंग में हमें क्या मिला है और हम किस तरफ जा रहे हैं। इसके साथ साथ इमरान खान साहब के हवाले से अहम खबर है, जिनकी एक और मजीद केस में बरियत हो गई है। एक और केस उनके ऊपर महज इंतकामी कार्रवाई और झूठा साबित हुआ और वो बाइज्जत बरी हो गए। इसके मुतालिक आपको तफसीलात बताते हैं और कुछ दीगर खबरें भी इसी व्लॉग का हिस्सा होंगी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जनाब बात का आगाज करते हैं आज डोनाल्ड ट्रंप के आज बयान से, जिसके ऊपर काफी ज्यादा खुशी मनाई जा रही हुकूमती कैंप में। और डोनाल्ड ट्रंप ने बेसिकली आज कांग्रेस के जॉइंट सेशन से खिताब करते हुए ये जहां पे मुख्तलिफ पॉलिसी स्टेटमेंट्स दिए, तो वहीं उन्होंने आज दहशतगर्दी का जिक्र करते हुए पाकिस्तान को सराहा और कहा कि हुकूमत पाकिस्तान का वो शुक्रिया अदा करते हैं क्योंकि एक इंतहाई मतलूब दहशतगर्द जो अमेरिकन सिटीजन्स के ऊपर हमले पे मुलविस था, उसको पाकिस्तानी हुकूमत ने अमेरिका के हवाले किया है और अब उसके साथ जो भी सलूक होना है वो ज़ाहिर आगे उनके लॉज के मुताबिक होगा। तो इस मामले के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप ने इस तरीके से ये अल्फाज अदा किए, जिसके बाद काफी ज्यादा यहाँ पर इत्मीनान की एक लहर आ गई। और उसके बाद हमने देखा कि शहबाज शरीफ साहब ने बाकायदा फौरन खुशी से फूले ना समाते हुए एक ट्वीट दाग दिया और उसमें बड़ी खुशी से बताया कि जनाब अली बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे किरदार को सराहा और हम तो खुद दहशतगर्दी से बड़े मुतासिर रहे हैं और हमने बड़ी कुर्बानियां दी हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमारा जिक्र खैर किया और हमारी काविशों को सराहा और वगैरह वगैरह। तो बड़े उन्होंने फूले ना समाते हुए फौरन वो जो हर वक्त उनके हाथ में एक चेरी ब्लॉसम और एक ब्रश होता है जो आम तौर पर तो वो एस्टैब्लिशमेंट के जूते साफ करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, तो वो फौरी तौर पर उन्होंने रुख मोड़ के तो डोनाल्ड ट्रंप के लिए कोशिश की कि वो फौरी तौर पर जूते साफ कर सकें। अब ये बात करते हुए वो ये भूल चुके थे वैसे कि माजी में पीएमएलएन के मुख्तलिफ लोग डोनाल्ड ट्रंप के बारे में क्या क्या अल्फाज कह चुके हैं और उनको किन किन बातों के ऊपर ताने मार चुके हैं और कैसी कैसी इंसल्ट उनकी कर चुके हैं। खुद मरियम नवाज साहिबा जो इस वक्त पीएमएलएन की करता धरता हैं, उन्होंने क्या कुछ कहा था डोनाल्ड ट्रंप के बारे में और उन्हें एक तरह से बागी करार दिया था स्टेट्स का और कहा था कि जनाब उन्होंने जाते जाते ये एक मजमूम हरकत की थी कि जो कैपिटल हिल पर अटैक करवाया था दहशतगर्दों की तरह वगैरह वगैरह। तो ये अल्फाज जो थे ये खुद डोनाल्ड ट्रंप के बारे में थे इन लोगों के। लेकिन आज इस बात पे ये सब कुछ भुला के फौरी तौर पर डोनाल्ड ट्रंप के साथ मामलात को बेहतर करने के लिए जो पसे पर्दा ऑलरेडी लगे हुए हैं, लॉबिंग्स भी की जा रही हैं, सऊदी अरेबिया के थ्रू भी कोशिश हो रही है, काफी तरीकों से कोशिश है कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो पाकिस्तान के मामलात और ख़ास तौर पर इमरान खान की रिहाई और जो इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ उनके मामले के ऊपर कोई दबाव न डालें पाकिस्तान के ऊपर। तो ये अपनी कोशिशें तो कर रहे थे इस मामले पर, लेकिन आज इत्तेफाक से ये जो स्टेटमेंट आया उसमें उसकी वजह से इनके अंदर नई खुशी की रूह फूंक गई और उन्होंने फिर बड़े इत्मीनान का इजहार करते हुए खुशी खुशी ट्वीट भी दाग दिया। अब इस सारे स्टेटमेंट की हकीकत क्या है? पहली बात तो ये है कि अगर इस स्टेटमेंट को आप देखें तो ये जो वाकया पेश आया था जिसमें ये दहशतगर्द मतलूब था, ये बेसिकली 2021 का वाकया है, अगस्त 2021 का वाकया है। और ये वो टाइम था कि जब अमेरिका अफगानिस्तान से इनखला कर रहा था और इस दौरान ये एक बहुत बड़ा दहशतगर्द हमला हुआ था एयरबेस के ऊपर और यहाँ पर काफ़ी सारे जो अमेरिकन थे वो मारे गए थे। और ये जो दौर था इस वक्त इमरान खान साहब की हुकूमत थी, आपको याद होगा।
अच्छा, अब ट्रंप ने जब ये आज स्टेटमेंट दिया है तो उन्होंने कोई पर्टिकुलरली ये बात नहीं की कि एग्जैक्टली वो किस गवर्नमेंट का शुक्रिया अदा कर रहे हैं, क्योंकि उस वक्त तो खैर जब हमला हुआ था इमरान खान की गवर्नमेंट थी, आज शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट है बज़ाहिर लेकिन अब कहने का मकसद ये है कि अगर तो ये जो दहशतगर्द है ये कोई अभी रिसेंट दिनों में ही अगर हवाले किया गया अमेरिका के, तो फिर तो ये बात दुरुस्त है कि फिर इसी हुकूमत पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया होगा ट्रंप ने, क्योंकि अभी अगर उन्होंने वो दहशतगर्द मतलूब जो है शरीफुल्लाह के नाम से, उसको अगर आईएसआई का ये दहशतगर्द आईएसआईएस का दहशतगर्द है जिसको इन्होंने हवाले किया अमेरिका के, तो फिर तो इसी गवर्नमेंट की बात है। लेकिन अगर उन्हीं दिनों में कहीं उसके आसपास जबकि इमरान खान साहब की गवर्नमेंट थी, अगर उस वक्त हवाले किया गया है तो फिर ये शुक्रिया तो फिर उस वक्त की हुकूमत का बनता है। पहली बात तो ये है इसमें। अब चलिए इस लम्हे को मान भी लीजिए कि ये अभी कोई शहबाज शरीफ साहब के आने के बाद ही ये जो दहशतगर्द है उनके हवाले किया गया, अगर ऐसा भी है तो तब भी ये जो शुक्रिया है ट्रंप की तरफ से ये एक बहुत ही आप कह लें पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में किया गया है। जाहिर है कि अगर एक मतलूब दहशतगर्द है और उसको आप पकड़ा रहे हैं तो उन्होंने एक जनरल वे में पाकिस्तान का उसमें शुक्रिया अदा किया है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो आपके बाकी सारे कर्म हैं वो सारे भूल गए हैं सब लोग और वो सब उस पे भी अब पर्दा डाल देंगे जो बाइडन की तरह। तो ये अभी मेरा ख्याल है कुछ भी इससे अक्स करना ये कबल वक्त होगा। अगर एक इस थैंक से ये गवर्नमेंट ये सोचने लगी है कि जी सब अच्छा हो गया है, तो ये मेरा ख्याल है कि थोड़ी शायद अर्ली मिठाई खाने वाली बात होगी, क्योंकि एक पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में बात हो रही है, उन्होंने उस हवाले से उस पर बात की है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने जो भी है वो इस एक शुक्रिया जो है वो अदा किया है। अब आ जाते हैं इस बात के ऊपर कि अगर मान लिया कि जी इसी हुकूमत का शुक्रिया भी अदा किया है और इसी हुकूमत के साथ वो बड़े खुश भी हैं, तो अभी अगेन वही बात है कि इसी के बाद इस बात के ऊपर तो इनकी भी फिर से वो बात शुरू हो जाएगी कि ये फिर वाकई एब्सोल्युटली यस वाले गुलाम है, क्योंकि ये तो इस बात पे खुश हो गए कि जी अमेरिका को हमने फाइनली खुश कर लिया है और उसके बाद अब ये हमसे कोई पूछ कुछ नहीं करेगा कि हम अपने मुल्क में क्या कर रहे हैं। हम भी इस बात के हामी नहीं कि कोई मुल्क आके पूछ कुछ करे यहाँ पर, लेकिन हम इस बात के भी हामी नहीं है कि हमारे मुल्क में ये स्यापा हमेशा पड़ा ही रहे, ये बदमनी और ये हर वक्त की जो एक खींचातानी है इक़्तिदार की और जो इंसानी हुकूक की पामाली है ये होती रहे। हम तो चाहते हैं ये हो ही ना, ताकि किसी की जरूरत ना हो कि कोई पूछे। तो असल बात ये है कि अपने घर को तो हमने खुद ठीक करना है, चाहे वो ट्रंप हमें कहे, चाहे चाइना हमें कहे, चाहे सऊदीया कहे, चाहे कोई भी ना कहे। तो क्या हमें खुद अपने घर की फिक्र नहीं है कि हमने अपने मामलात को ठीक करना है? हम इस बात से खुशियां मनाएं कि यार हम जो मर्जी जुल्म सितम करेंगे, अब हमें कोई पूछने वाला नहीं है। तो ये इस हुकूमत की मेंटालिटी है। मैं तो इस बात पे हैरान हो रही हूँ कि इस बात पे ये लोग खुश हो रहे हैं कि जी अब हमें कोई पूछने वाला नहीं है। तो ये एक अजीबोगरीब सूरत हाल है। बहरहाल इससे आगे बढ़ते हुए मसला ये है कि इस दहशतगर्दी की जंग में बेशक आपने उनसे शुक्रिया जरूर हासिल कर लिया है या बड़े अरबों डॉलर भी हासिल कर लिए होंगे पहले के टाइम में, अब तो खैर वो भी बंद हो गए हैं। तो उसके अलावा आपने क्या हासिल किया? उसके अलावा आपने एक लामुतनाही जंग हासिल की है अपने लिए, जो आपके अपने शहरी मार रही है, जो आपके अपने सिक्योरिटी एहलकार मार रही है। तो आपने एक ऐसी जंग में जाकर एक शुक्रिया तो समेट लिया है, लेकिन उसके बदले आपके अपने हर शहर से जनाजे उठे हैं और आपने एक नाकाबिल तलाफी नुकसान जो है वो उठाया इस जंग में शामिल होकर, कि आज तक आपका मुल्क जो है वो नॉर्मल नहीं हो पा रहा, आज तक आपके मुल्क में जो दहशतगर्दी वो खत्म नहीं हो पा रही। आज तक सूरत हाल ये है कि अभी कल के रोज आपने 18 या शायद 15 जो भी आप कह ले, बहरहाल दर्जन से ज्यादा आपने जनाजे जो हैं वो कल अभी उठाए हैं। आज नमाज जनाजा हुई है, इतनी बड़ी तादाद में लोग शरीक हुए हैं। और आज इस सारे दहशतगर्दी के अफरीत में ISPR का स्टेटमेंट आता है, जिसको मुख्तलिफ चैनल रिपोर्ट भी कर रहे हैं कि जनाब हमला जो है वो नाकाम कर दिया गया था। भाई ये किस किस्म का नाकाम हमला था कि वो सारी आपकी चेक पोस्टें क्रॉस करके, बॉर्डर क्रॉस करके और यहाँ तक पहुंच भी गए, कैंट तक आ गए। उसके बाद आके उन्होंने कामयाबी के साथ खुद को ब्लास्ट भी किया। उसके बाद उन्होंने जितना जानी नुकसान किया वो भी कोई कम नहीं है। मतलब 13 शहरी, 5 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हुए हैं और 32 अफराद जख्मी हैं, बच्चे भी शामिल हैं और खवातीन भी शामिल हैं। तो इतना नुकसान हो गया और उसके बाद आप कह रहे हैं कि जी हमला नाकाम हो गया। अगर ये नाकाम हमला था तो फिर बता दीजिए कि फिर कामयाब हमला आप किसे कहते हैं? यानी कि कितना का नुकसान होगा तो आप कहेंगे कि हाँ ये कामयाब हमला था, ये तो नाकाम ही हमला था, इसमें तो ऐसे ही थोड़ा बहुत नुकसान हुआ है। मतलब ये किस किस्म की मेंटालिटी है, हमारी तो समझ से बाहर है कि आप की तमाम सिक्योरिटी लैब्स
کو یعنی نظر آ رہے ہیں اور اس کے اندر سارے سیکیورٹی چیک پوائنٹس بریچ کرتے ہوئے وہ جناب آ کے اتنے بندے آپ کے مار کے جا رہے ہیں اور آگے سے آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے بلے بھائی بلے حملہ ناکام بنا دیا ہے. تو یہ جو ہے وہ اس وقت کی عجیب و غریب صورتحال اور سٹیٹمنٹ ہے. دوسری طرف عمران خان صاحب اور مراد سعید صاحب نے بھی کل اس واقعے کے حوالے سے گفتگو بھی کی, ٹویٹس بھی ان کے جاری ہوئے ان کے ٹویٹر ہینڈل سے. اور مراد سعید نے ہمیشہ کی طرح وہی بات دہرائی ہے جو وہ پہلے کہہ رہے ہیں کہ جب یہ دہشت گرد لائے جا رہے تھے, بسائے جا رہے تھے, ہم اسی وقت شور مچا رہے تھے کہ یہ کھیل مت کھیلو, یہ آلریڈی بہت بھیانک کھیل ہے جو آپ نے بڑی مشکل سے تھوڑا سمیٹا ہے, اب اس کو دوبارہ سے نہ سٹارٹ کرو. اور اس وقت ہی مراد سعید بار بار اس پہ پریس کانفرنس بھی کر رہے تھے, بار بار آواز اٹھا رہے تھے. انہوں نے کئی مرتبہ امن مارچ کیے اور یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے کہ جی ہم امن چاہتے ہیں, اس ساری صورتحال کے اوپر بار بار آواز اٹھائی تھی. لیکن اس وقت ریاست بہت مصروف تھی اور وہ صرف اس بات میں کوشش کر رہی تھی کہ جو عمران خان کو آؤٹ کیا ہے تو اس کو دوبارہ سے اقتدار میں نہ آنے دیا جائے. تو یہ اس وقت کا ٹائم پیریڈ جب عمران خان صاحب کی گورنمنٹ ختم ہوئی تھی اور اس کے بعد پی ڈی ایم کی گورنمنٹ شروع ہو چکی تھی, اور اسی دوران یہ جو سارے دہشت گرد تھے وہ واپس آئے اور آ کے یہ بسے. اور شاندانہ گلزار صاحبہ نے ابھی ریسنٹلی ایک انٹرویو میں اس کے بارے میں بڑی تفصیلاً بات کرتے ہوئے بتایا ہے کہ کس طریقے سے یہ ملبہ بعد میں عمران خان کے اوپر پھینکا جا رہا ہے کہ جی انہوں نے, عمران خان نے یہ اجازت دی اور انہوں نے لا کر طالبان کو بسایا, جبکہ حقیقت اس کے برعکس ہے. اور کئی جرنلسٹ جو ہیں وہ اس حوالے سے بتا چکے ہیں کہ حقائق کیا تھے. تو بیسکلی یہ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ جنرل باجوہ, جنرل فیض کا فیصلہ تھا. اور جنرل باجوہ کے حوالے سے شاندانہ گلزار صاحبہ بتا رہی ہیں کہ انہوں نے یہ بات کہی کہ عمران خان کی کے پی میں حکومت ختم کرنے اور پاپولیرٹی ختم کرنے کا صرف واحد ایک یہی راستہ ہے کہ دوبارہ یہاں پہ دہشت گردی ہو. جب دہشت گردی ہوگی تو لوگ آٹومیٹکلی اس جماعت سے نفرت کریں گے کہ جی اس جماعت کے فیصلے کی وجہ سے دوبارہ ہمارے صوبے میں دہشت گردی آ گئی ہے. تو یہ صرف عمران خان کی نفرت میں لا کے دوبارہ دہشت گرد یہاں پہ بسائے گئے تھے. یہ اب ان کی طرف سے کلیم کیا جا رہا ہے کہ یہ جنرل باجوہ کا فیصلہ تھا. اگر میں اس کو ایک لمحے کے لیے نہ بھی سوچوں کہ ایسا ہوگا کہ انہوں نے باقاعدہ پلان کے تحت عمران خان کو ختم کرنے کے لیے, پاپولیرٹی ختم کرنے کے لیے یہ کیا ہوگا, تو ایون دین آپ سوچئے کہ جس طرح کے ہمارے ملک کے حالات ہیں اور جس طرح سے ایک اسٹرانگ اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ رہی ہے جس کی مرضی کے بغیر آپ اتنے بڑے فیصلے کر ہی نہیں سکتے, تو کیا عمران خان کا یہ اکیلا فیصلہ ہو سکتا تھا کہ جی وہ اپنی مرضی سے لا کے بسا دیتا اور اسٹیبلشمنٹ بڑی خلاف ہوتی اس فیصلے کے؟ تو یہ کیا ممکن تھا کہ جنرل باجوہ کی مرضی کے خلاف عمران خان لا کے یہ سیکیورٹی سے ریلیٹڈ یہ فیصلہ جو تھا وہ اکیلے تنہا کر سکتا تھا؟ کیسے ممکن تھا؟ تو یہ ایک طرف کہتے ہیں کہ عمران خان کٹ پتلی تھا, دوسری طرف کہتے ہیں کہ جی یہ عمران خان کا فیصلہ تھا اور عمران خان لے کے آیا. حالانکہ یہ عمران خان اگر کٹ پتلی تھا تو پھر اس کا فیصلہ کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر تو یہ جنرل باجوہ کا فیصلہ ہوا. تو پھر پی ٹی آئی بھی آج یہی بات کہہ رہی ہے کہ وہ تو جنرل باجوہ کی یہ سازش تھی پوری عمران خان کے خلاف, اور یہ اس پہ عمل بھی اس وقت کر سکے جب عمران خان کی حکومت ختم ہوئی. تو اس کے بعد یہ وہ ٹائم پیریڈ تھا کہ جب طالبان کو لا کر یہاں بسایا گیا. بہرحال اسی معاملے پر عمران خان صاحب نے بھی کل بات کی تھی جیل میں, اور اس کے بعد ان کا جو ٹویٹر ہینڈل ہے وہاں سے ان کا پیغام بھی آیا, تو انہوں نے بھی یہی بات دہرائی کہ جناب یہ دہشت گردی کا جو افریت ہے یہ آپ سے نہیں سنبھل رہا ہے. ملک کے حالات کیا ہیں اور آپ کی توجہ کدھر ہے, آپ کی ترجیحات کیا ہیں؟ تو عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ دہشت گردی کا جو کوڑا کھٹک کا واقعہ تھا یہ بھی بہت تکلیف دہ تھا, اس پہ انہوں نے اظہار تعزیت بھی کیا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بات بھی کی ہے کہ یہ تمام چیزیں تبھی صرف رک سکتی ہیں, ختم ہو سکتی ہیں کہ جب آئینی کردار میں اپنے فوج واپس جائے گی, اپنا کام کرے گی جو اس کا کام ہے, باقی ہر جگہ پہ اپنی ناک نہیں گھسیڑے گی, تو تبھی اس ملک کا سروائیول ہو سکتا ہے, تبھی آپ کے ملک کا دہشت گردی سے خاتمہ جو ہے یہ اس دہشت گردی کا خاتمہ اس ملک سے ہو سکتا ہے, ورنہ پھر ہمارے لیے مسائل کا ایک انبار ہے اور ہم دیکھتے جا رہے ہیں. جواب میں آپ کو شاید کوئی اس طرح کی ایک تھپکی مل جائے, کیونکہ مراد سعید صاحب نے پھر اس خدشے کا اظہار کیا. مراد سعید صاحب کا جو ٹویٹ ہے کل کا, انہوں نے پھر اس خدشے کا اظہار کیا کہ بظاہر لگ رہا ہے کہ جو حالیہ یہ کے پی میں ایک لہر ہے اور اس کے خلاف آپریشنز کیے جانے ہوں گے اب, اور بعد میں کہا جائے گا کہ دیکھیں جی ہمارے ملک میں دہشت گردی آ گئی, اس سے تو پورے دنیا کو خطرہ ہے, تو لہٰذا اب ہمیں پیسے چاہیے تاکہ ہم دہشت گردی کا مقابلہ کر سکیں. تو مراد سعید صاحب کہتے ہیں کہ یہ ڈالر کے لیے ایک اور جنگ جو ہے وہ شروع کرنے جا رہے ہیں, اسی لیے افغانستان کے ساتھ مسلسل آپ کا جو بارڈر ایریا وہاں پہ ٹینشن ہے, اور اس کی جو بھینٹ چڑھیں گے,
جو اس کا نقصان اٹھائیں گے وہ آپ کے عام پاکستانی شہری ہوں گے، صوبے کے لوگ ہوں گے، خاص طور پر جو افغانستان کے علاقے کے قریبی رہنے والے لوگ ہیں، اور وہ اب ہم اپنی آنکھوں سے ہوتا ہوا دیکھ بھی رہے ہیں۔ تو یہ جو اب ساری سچویشن ہے، اس کے اوپر انہوں نے پھر سے یہ کہا ہے کہ ایک اور ڈالری جنگ جو ہے وہ ملک میں شروع نہیں ہونی چاہیے کسی بھی کاسٹ کے اوپر، اور جو بار بار لوگ کے پی کے باہر نکلتے ہیں، امن مارچ کرتے ہیں سفید جھنڈوں کے ساتھ، تو وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ہمیں مزید کوئی جنگ نہیں چاہیے۔ یہ کہانی ہے جی اس سارے پس منظر کی۔ آخر میں جی آپ کو یہ خبر دے دیتے ہیں کہ آج عمران خان صاحب کے لیے ایک اچھی خبر بھی سامنے آئی ہے، کیونکہ عمران خان صاحب کو ایک کیس سے بریت مل گئی ہے۔ خاتون جج زیبا چودھری کو، جو عمران خان صاحب کے اوپر ایک کیس بنایا گیا تھا کہ انہوں نے دھمکی دی ہے، اس کیس سے عمران خان صاحب کو بری کر دیا گیا ہے، اور یہ کہا گیا کہ الزام ثابت نہیں ہو سکا تو میرٹ کے اوپر بری ہوئے ہیں۔ یہ سب کو ہی پتا تھا کہ یہ ایک سیاسی کیس تھا جو بنایا گیا تھا عمران خان صاحب کے اوپر۔ یہ وہ ٹائم تھا جب شہباز گل صاحب جو تھے وہ انڈر کسٹڈی تھے، ان کے اوپر ٹارچر کیا گیا تھا، اور زیبا چودھری صاحبہ یہ کیس سن رہی تھیں۔ انہوں نے شہباز گل صاحب کا مزید ریمانڈ دیا تھا، جس کے اوپر عمران خان صاحب کافی غصے میں تھے کہ جب پتا ہے کہ اس کے اوپر تشدد ہوا ہے تو پھر اس طریقے سے انہی لوگوں کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ پھر عمران خان صاحب نے احتجاج کرتے ہوئے اس کے اوپر ایک ریلی نکالی تھی۔ اس ریلی کے دوران خطاب کرتے ہوئے عمران خان صاحب نے یہ الفاظ کہے تھے کہ زیبا چودھری جج صاحبہ میں تمہارے خلاف کارروائی کروں گا۔ اب اس الفاظ کو اس طریقے سے لیا گیا کہ جی جیسے وہ کوئی ان کے اوپر حملہ کرنے کی دھمکی دے رہے ہیں، لیکن بعد میں عمران خان صاحب نے خود ان جج صاحبہ کی عدالت میں جا کر معذرت بھی کی تھی، جبکہ وہ اس وقت موجود نہیں تھی۔ تو انہوں نے کہا تھا کہ وہ گئے اور وہاں جا کے جو سٹاف موجود تھا انہوں نے کہا کہ جج زیبا چودھری کو بتانا کہ عمران خان آیا تھا، اور انہوں نے کہا ہے کہ میرا مطلب آپ کو دھمکانا نہیں تھا، لیکن جو آپ نے فیصلہ کیا تھا میں اس پہ تنقید کر رہا تھا، اور اس طریقے سے عمران خان نے کلیریفیکیشن بھی دی تھی۔ بہرحال یہ کیس بلا وجہ لمبا کھینچا گیا 2-2.5 سال ہی ہو گئے میرا خیال ہے، اور اس کے بعد فائنلی عمران خان صاحب کو اس کیس سے بری کر دیا گیا۔ تو ایک اور کیس جو ہے عمران خان صاحب کے اوپر ختم ہو چکا ہے۔ بائی دا وے یہ زیبا چودھری جج صاحبہ جو ہیں ان کی بھی پچھلے دنوں پروموشن ہو گئی ہے، یہ بھی مزیدار بات پتہ چلی تھی۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔